खान साहिब को 9 मई केसेस में जमानत मिलती है, लगता नहीं था कि मिल जाएगी, मास्टरमाइंड कहा जाता था, मास्टरमाइंड को जमानत मिल जाती है। बट ऑन द अदर हैंड साथ ही अनीमा खान साहिबा के जो बेटे हैं उनको कुछ ही घंटों में गिरफ्तार कर लिया जाता है। ये क्या हो रहा है आपकी पार्टी के साथ? एक बेटा जिसकी वो उनकी वाइफ ने एक ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने कहा कि ये तो उस दिन मौजूद ही नहीं थे 9 मई वाले दिन। तो इतना सब कुछ अगर ऑन रिकॉर्ड है, पार्टी को यह एहतजाज क्यों नहीं कर रही? मैं ये नहीं कह रही कि कोर्ट के बाहर जाके कोई बगावत कर दें, लाइक कुछ लोग तो इकट्ठे हों, कोई अदलिया पे प्रेशर तो पड़े, या आपके वकला जो पाकिस्तान ये जो पीटीआई है उसको कहा जाता है कि वकीलों की पार्टी है, तो वकील इतने कमज़ोर पड़ गए हैं कि जो बंदा वहाँ मौजूद नहीं था 27 माह बाद उसको अरेस्ट किया जाता है और कुछ भी नहीं किया हो रहा, कोई मैंने एहतजाज नहीं देखा, कोई मैंने सड़कों पे लोग नहीं देखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सवाल तो अदलिया से बनता है। देखिए, अदलिया के ऊपर ये क्वेश्चन मार्क आ रहे हैं कि 27-28 महीने बाद एक जो मौजूद नहीं है, वो चित्राल में थे उस टाइम और 27-28 महीनों से वो ओपनली फिर भी रहा था, वो ट्रेवल भी कर रहा था और मौजूद भी था। लेकिन जो ही इमरान खान साहब को केसेस में 9 मई की केसेस में जमानत मिलती है, बेसिकली ये कुछ चीज पैगाम के लिए करते हैं। देखिए, इमरान खान साहब को पहले बुशरा बीबी के जरिए कमजोर करने की कोशिश की गई, अल्हम्दुलिल्लाह बुशरा बीबी इमरान खान साहब की ताकत बन गई। फिर उसके बाद बहनों के ऊपर बार बार हाथ डाला गया कि बहनों के जरिए हम इमरान खान साहब को कमजोर कर लेंगे। उसके बाद बांजों के ऊपर हसन यादी तो ऑलरेडी मिलिट्री कस्टडी में है। तो ये तमाम चीजें बेसिकली इनकी ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब को तनहा किया जाए। देखिए, इमरान खान साहब की पार्टी से लोगों को क्यों अलग किया गया 9 मई के बाद? इसलिए कि हम इमरान खान को तनहा छोड़ देंगे, इमरान खान अकेला हो जाएगा, उसके लिए कोई बात करने वाला नहीं होगा, उसके लिए कोई निकलने वाला नहीं होगा और कौम जो है वो भूल जाएगी। लेकिन उनको नहीं था पता, इन्होंने मिस कैलकुलेशंस की थी कि इमरान खान जो है वो 25 करोड़ आवाम के दिलों में बसता है। इमरान खान एक नजरिए का नाम है, उसे कोई नहीं निकाल सकता। आप शायद खटक को किसी को भी पार्टी से तोड़ तो सकते हैं, लेकिन इस नजरिया ये नजरिया जो है ये आप लोगों के दिमाग से नहीं निकल सकते। और रही बात एहतजाज, तो मैं कल शायद आपने मेरा ट्वीट देखा हो, तो मैंने इसी हवाले से किया था कि हमारे जो फैसला साज है पार्टी के अंदर, जिनके पास इख्तियार है फैसलों का, तो होना यही चाहिए था कि उन्होंने प्रोटेस्ट की कॉल भी उनको देनी चाहिए थी और एक जबरदस्त मोमेंटम बिल्डअप करते। सही, सिर्फ यही केस था? अगर अलकादिर था तो इसके अलावा भी तो केसेस हैं खान साहब के ऊपर। तो फिर अगर आपने एस्टैब्लिशमेंट की बात की, गवर्नमेंट की बात करें, तो डर क्या था उनको? असल में कौन सा खान साहब ने जल्दी रहा हो जाना था? अता तारड़ ने भी कहा। आप खुद भी एक वकील हैं, मेरे ख्याल में आप भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे उस टाइम। देखिए, केस में बेसिकली जो सलमान सफदर साहब वो चाह रहे थे कि ये केस जो है ये मेरिट के ऊपर डिसाइड किया जाए। और वो जज साहब ने कहा कि मेरिट्स को टच नहीं करेंगे। मेरिट्स को टच नहीं करेंगे। अगर ये मेरिट के ऊपर डिसाइड होता तो ये केसेस नल एंड वाइट हो जाते। अभी उसने जमानत तो दे दी है, ट्रायल कोर्ट में ये जाएगा, इसमें ट्रायल होगी, ट्रायल में दोबारा सजा सुना देंगे, कोई 10 साल सुनाए, कोई 5 साल सुनाए, क्योंकि ट्रायल कोर्ट्स या जो लोअर कोर्ट्स हैं वो तो इस टाइम इतने अंडर प्रेशर है। आपको याद होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने भी लेटर लिखा, पेशावर हाई कोर्ट के जजेस ने लेटर लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को। तो मतलब इस माहौल में जजेस आजादाना फैसला तो नहीं कर सकते। और आपने पूछा कि जो और केसेस, बिल्कुल इमरान खान साहब के ऊपर जो है वो 26 नवंबर की भी केसेस हैं और 4 अक्टूबर की भी केसेस हैं। और इसके अलावा पता नहीं जब भी कॉल आई प्रोटेस्ट की तो इमरान खान साहब जेल में है। जिस तरह 9 मई को इमरान खान साहब जेर हिरासत थे, सब केसेस में उनको डाल दिया। 10 मई को भी कस्टडी में थे, 10 मई की केसेस में भी डाल दिया। 11 मई को भी कस्टडी में थे। 11 मई को तो मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद थे, उस दिन भी सारे केसेस इमरान खान के ऊपर डाल दिए हैं। तो अभी 26 नवंबर और 4 अक्टूबर के केसेस जो है वो अभी पेंडिंग है इमरान खान साहब के ऊपर। तो सर, अगर मैं बात करूं कि कुछ दिन पहले गौहर साहब ने एक बयान दिया और उसको मतलब फिर शेख फकास रकम साहब को उसके ऊपर एक वजाहती बयान देना पड़ा, जिसमें उन्होंने कहा था कि 9 मई बस हो गया, गलती थी, अब आगे बढ़ा जाए, नथिंग रॉन्ग इन दैट। ये उनकी एक अपनी राय थी। फिर शेख फकास रकम साहब ने कहा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। पार्टी में इतनी तकसीम क्यों है? और ये मतलब आज की नहीं है, काफी अरसे से है। अभी बैरिस्टर गौहर साहब जो है उनका अंदाज गुफ्तगू ऐसा है, ही इज वेरी सॉफ्ट स्पोकन। यस, आप पूरी उसके अगर वो पूरा क्लिप सुन ले तो उसमें भी उन्होंने यही कहा कि जी इमरान खान साहब का तहरीक इंसाफ का मुतालबा था कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए, जो हमारा डे फर्स्ट है कि जिसकी तहकीकात कराएं। 9 मई को हम इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कि जिन एरियाज में प्रोटेस्ट था, जिन एरियाज में, उन एरियाज में जो लोग थे उनको धकेला गया उस तरफ। अगर आप गेट बंद कर देते, आप उनके अलाउ ना करते। देखिए, इधर डी चौक में हमने प्रोटेस्ट की कॉल दी थी ना, बिल्कुल, क्या हम डी चौक में सस्टेन कर पाए? नहीं कर पाए ना।
کیوں؟ لیکن سر اس دن لیڈرز بھی تو موجود نہیں تھے نا, عام عوام تو آئی ہوئی تھی, بہت سے لیڈرز موجود میں تھے معذرت کے ساتھ. یہی ہم چاہ رہے ہیں. دیکھیے عمران خان صاحب نے یہ ہماری تربیت نہیں کی کہ آپ جا کے جناح ہاؤس میں توڑ پھوڑ کریں. عمران خان صاحب نے یہ ہماری تربیت نہیں کی کہ آپ جا کے GHQ پر حملہ کر دیں. یہ ہماری تربیت نہیں ہے, یہ ہماری گائیڈ لائنز نہیں ہے. ہاں پروٹیسٹ کا وہ ہمارا آئینی اور قانونی رائٹ تھا. اگر آپ عمران خان صاحب کو غیر قانونی طور پہ پکڑیں گے, گریبان سے پکڑ کے ان کو سپریم کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہاتھے سے گھسیٹ کے لے کے جائیں گے تو ایک نیشنل ریئیکشن تو آنا تھا. عمران خان صاحب پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر ہے, مقبول لیڈر تھا, سب کے نوجوانوں کا لیڈر ہے, لوگوں کے ذہن میں دل میں ان کی ایک ریسپیکٹ ہے, ایک محبت ہے. الزام یہ ہے نا کہ وہ ایک ریئیکشن جو تھا وہ پرامن نہیں تھا, وہ ریئیکشن جو تھا وہ ویسے کتنا نقصان ہوا تنو مئی کو؟ سر حکومت کے مطابق تو بہت زیادہ فار نقصان ہوا ایگزامپل تھا. جناح ہاؤس تخمینہ لگا, نہیں اس نے تخمینہ تو لگایا ہوگا نا کہ 1 ارب ہوگا یا 2 ارب ہوگا, 5 کروڑ ہوگا, 10 کروڑ ہوگا, لگایا. لیکن وہ حساس اداروں کے اوپر جو حملہ کیا, نہیں کوئی اس میں نقصان ہوا, کوئی جعلی کوئی مالی نقصان ہوا تھا اس میں؟ تو مطلب خاص مطلب اداروں کی ان کی جو لوکیشنز تھی ان پہ جا کے حملہ کیا گیا. جیسے وہ حسان صاحب پہ ایک الزام ہے کہ انہوں نے پتلون کو آگ لگائی. دیکھیے ابھی حسان نیازی کہاں پہ کھڑا تھا آپ کو پتہ ہے؟ بالکل لبرٹی چوک. لبرٹی چوک کتنا دور ہے جناح ہاؤس سے؟ بس وہ جو ایک پتلون پکڑی ابھی وہ ایک موب تھا. ابھی جس نے نیچے سے اگر آپ ویڈیو دیکھیں گے حسان کے پاس اپنا کوئی وہ نہیں تھا, وردی نہیں تھی ان کے پاس, لیکن کسی نے نیچے سے پکڑا دی, اس نے بھی جذبات میں آ کے لہرا دی. حالانکہ حسان نیازی اس ایریا میں نہیں تھا, وہ لبرٹی میں تھا. لبرٹی میں تو ہم تقریباً ہفتہ 10 دن میں ایک پروٹیسٹ ضرور کرتے تھے. کوئی کبھی کسی کو ڈٹ کیا ہوتا پروٹیسٹ کرتے, کبھی کسی کو جیل میں ڈالتے ہم پروٹیسٹ کرتے. تو لبرٹی چوک میں تو پروٹیسٹ لاہور میں تمام پولیٹیکل جماعتیں وہاں پہ کرتی ہیں. لیکن ہاں کسی نے اگر اس کو پتلون, ابھی سوال یہ ہے کہ جو نیچے جس نے پتلون پکڑائی ہے ہم اس کے اوپر شک ہے کہ یہ ہمارا نہیں تھا. تو وہ تو کہتے ہیں علیمہ بی بی کا بیٹا تھا. وہ نہیں دیکھیں وہ گاڑی کے اوپر کھڑا تھا. آپ اگر ویڈیو کو غور سے دیکھیں گے, آپ اس ٹیبل کے اوپر کھڑی ہیں, میں نقاب پوش ہوں, میں نے منہ چھپایا ہوا ہے, میں آپ کو کوئی چیز پکڑا. اصل تو وہی ہے. اب اگر میں بات کروں کہ اب پارٹی کے اندر ابھی باقی لوگوں کو بھی سزائیں ہوئیں جن میں سب کو نااہل کیا گیا, زرتاج گل صاحبہ بھی ہوگی. اب اپوزیشن لیڈر کی جو سیٹ تھی, کہا گیا کہ علی بخاری صاحب ملے ہیں خان صاحب سے, انہوں نے آ کے یہ کہا ہے. ابھی تک کوئی سینئر بندہ خان صاحب سے مل کے نہیں آیا. اب علی بخاری صاحب کی سٹیٹمنٹ کتنی ویلڈ ہے کتنی نہیں یہ آپ بہتر بتا سکتے ہیں, بٹ خان صاحب کو اپنی صفوں میں کوئی اور نظر نہیں آیا. محمود خان اچکزئی ہی کیوں, آپ کیوں نہیں ہو سکتے تھے, لطیف کھوسا کیوں نہیں ہو سکتے تھے, علی محمد خان کیوں نہیں ہو سکتے تھے؟ دیکھیں یہ فیصلہ عمران خان صاحب کا ہے. دیکھیں وہ اس ٹائم ہمارے کپتان ہیں, ان کو بہتر پتہ چلتا ہے کہ میں نے کس کو کون سے نمبر پہ کھلانا ہے, کہاں پہ میں نے بھیجنا ہے, میں نے اسے بالنگ کرانی ہے, میں نے اسے بیٹنگ کرانی ہے, میں نے فیلڈنگ کرانی ہے, کیونکہ وہ کیپٹن ہے اس ٹائم. اس کو بہتر پتہ چلتا ہے کہ میں نے اپنی فیلڈنگ اور اپنی ٹیم کیسے سیٹ کرنی ہے. محمود اچکزئی کو اس سے پہلے بھی ہم نے پریزیڈنشل الیکشن میں ہم ساری پوری جماعت نے, خیبر پختونخوا کے MPAs نے, تحریک انصاف کے MNAs نے, بلوچستان سے, بلوچستان میں میرے خیال میں ہمارا کوئی رکن نہیں ہے, لیکن سندھ اسمبلی میں, پنجاب میں ہمارے تمام لوگوں نے صدارتی الیکشن میں ان کو سپورٹ کیا, ہم نے سارے ووٹ ان کو دیے. تو اگر عمران خان صاحب کا فیصلہ ہے کہ محمود خان اچکزئی تو محمود خان اچکزئی. ہاں اگر عمران خان صاحب سے پولیٹیکل جماعت کے لوگ ملتے ہیں, فیملی ملتی ہے یا پارٹی ملتی ہے, تو پارٹی کا ایک سینس ہوتا ہے, ان کے پاس وہ چلا جاتا ہے, خان اس کو دیکھتا ہے, مشاورت کرتے ہیں. کیونکہ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں جو ہیں وہ اتنی ریسٹرکٹڈ کر دی ہیں کہ پچھلے 4-5 ماہ سے پولیٹیکل لوگ نہیں مل پا رہے, ان کے وکلا نہیں مل پا رہے, ان کی فیملی کبھی ایک کو چھوڑ دیا, کبھی 2 کو چھوڑ دیا, کبھی نہ چھوڑا. پچھلے 2 ہفتے سے فیملی بھی ان کو نہیں ملی. بشرا بی بی کی فیملی نہیں مل رہی, بشرا بی بی کے ساتھ ان کی فیملیز کو بھی اندر نہیں جانے دے رہے.